अस्सलाम वालेकुम। एमडी न्यूज के साथ मैं हूं माम हैदर। डिस्ट्रिक्ट बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और आपको बताएंगे। आपको हम खबर से आगाह करते हैं। 15 साल गूंगा और बहरे लड़के सकलैन को फर्रुखाबाद के मोहल्ला रसूलपुरा से नामालूम मुल्जिमान ने रिक्शा पर बिठाकर अगवा कर लिया, जिस पर थाना सिटी फर्रुखाबाद पुलिस को इत्तला मौसूल होते ही फौरी मुकदमा दर्ज करके उसकी तलाश शुरू कर दी। आपको हम खबर से आगाह करते हैं। 15 साल गूंगा और बहरे लड़के सकलैन को फर्रुखाबाद के मोहल्ला रसूलपुरा से नामालूम मुल्जिमान ने रिक्शा पर बिठाकर अगवा कर लिया, जिस पर थाना सिटी फर्रुखाबाद पुलिस को इत्तला मौसूल होते ही फौरी मुकदमा दर्ज करके इसकी तलाश शुरू कर दी। आपको हम खबर से आगाह करते हैं। 15 साल गूंगा और बहरे लड़के सकलैन को फर्रुखाबाद के मोहल्ला रसूलपुरा से नामालूम मुल्जिमान ने रिक्शा पर बिठाकर अगवा कर लिया, जिस पर थाना सिटी फर्रुखाबाद पुलिस को इत्तला मौसूल होते ही फौरी मुकदमा दर्ज करके उसकी तलाश शुरू कर दी। खबरों की तफसीलात को आगे बढ़ाते हैं और आपको बताएंगे। वारबर्टन में आज़ादी फेस्टिवल का इनाकात, तुलबा में इनामात की तकसीम। रिपोर्ट कर रहे हैं लाहौर से नदीम चौधरी। जी नदीम चौधरी, क्या तफसीलात हैं आपके पास? जी, आज़ादी ग्रुप वारबर्टन के ज़रिए तमाम आज़ादी फेस्टिवल का इनेकाद किया गया, जिसमें शुरका में सर्टिफिकेट, ट्रॉफियाँ और शील्ड तकसीम की गई। जी, इसमें तलबा और तालबात में मिली नगमे, तकारीर और तहरीरों का उनके दरमियान मुकाबला करवाया गया। और ये जो है तकसीम इनामात की जो तकरीब थी कॉमन हॉल वारबर्टन में मुनक़िद की गई। इसके चीफ ऑर्गेनाइज़र मोहम्मद अकरम, प्रोफेसर नईम अख्तर और डॉक्टर सकलैन ने इनामात हासिल करने वाले तलबा और तालबात की भरपूर हौसला अफजाई की। तकरीब में तलबा, सहाफ़ियों, कारोबारी शख्सियात समेत दीगर शोबों के अफराद ने भरपूर शिरकत की और फेस्टिवल के ऑर्गेनाइज़र को कामयाब इनेकाद पर भरपूर मुबारकबाद दी। जी, खबरों की तफसीलात को आगे बढ़ाते हैं और आपको बताएंगे। हज़रत इमाम अली इब्न मूसा अल रज़ा अलैहिस्सलाम के हरम मुक़द्दस के मतवली के हुक्म पर जो खुद करबला में मौजूद हैं, आस्तान क़दस रिज़वी की टीम ने यज़द के हस्पतालों में हादसे में ज़ख्मी होने वाले पाकिस्तानी ज़ायरीन की अयादत की। मरीजों को इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम के गुंबद के अलमे मुतहर की ज़ियारत कराई गई और खसूसी तबरुकात पेश किए गए। हरम मुक़द्दस इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम के मुंतज़मीन के इस इक़दाम से ज़ायरीन अब्बा अब्दुल्ला अल हुसैन अलैहिस्सलाम बहुत दिलजोई हुई और उनका हौसला बढ़ा। मौका पर टीम के मेंबर का कहना था कि हमें मुतालिया किया गया था कि पाकिस्तानी ज़ायरीन जो पाकिस्तान से इराक ज़ियारत मुक़द्दसा के सफ़र और अरबियन हुसैनी में शिरकत के लिए जा रहे थे और उनके साथ हादसा पेश आया। हादसे की खबर मिलने पर फौरी तौर पर बारगाह इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम के मतवली मोहतरम के हुक्म पर हम सूरत हाल का जायजा लेने और मरीजों की अयादत के लिए पहुंचे। खबरों की तफसीलात को आगे बढ़ाते हैं और आपको बताएंगे। आपको यहाँ पर अहम खबर से अपडेट कर रहे हैं। शेरगढ़ शहबाज डकैत गैंग गिरफ्तार, लाखों रुपए का माल मसरूका बरामद। थाना शेरगढ़ पुलिस की SHO अख्तर खान की सरबराही में शेरगढ़ पुलिस टीम की बड़ी कार्रवाई। डकैती और राहजनी की वारदातों में मुलव्वस शहबाज डकैत गैंग के 5 अरकान सरगना समेत गिरफ्तार। यहाँ पे आपको अहम खबर से अपडेट कर रहे हैं। शेरगढ़ शहबाजी डकैत गैंग गिरफ्तार, लाखों रुपए का माल मसरूका बरामद। थाना शेरगढ़ पुलिस की SHO अख्तर खान की सरबराही में शेरगढ़ पुलिस टीम की बड़ी कार्रवाई। डकैती और राहजनी की वारदातों में मुलव्वस शहबाजी डकैत गैंग के 5 अरकान सरगना समेत गिरफ्तार। खबरों की तफसीलात को आगे बढ़ाते हैं और आपको बताएंगे। रॉबर्ट एक्स सिंह से मियां जानजेब की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान की तारीख में कादियानियों को दूसरी मर्तबा बदतरीन शख्सियत ने उनके कुफर पर एक बार फिर महर तस्दीक सब्त कर दी है। अब भी वक्त है कि कादियानी मिर्जा कादियानी से इजहार बरात करके रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दामन से वाबस्ता होकर दुनिया व आखिरत की कामयाबी हासिल कर सकते हैं। इन ख्यालात का इजहार मुस्लिक अहले हदीस के मरकजी रहनुमा साहबजादा उलामा बर्क तौहीदी ने अपनी रिहाइश गाह पर तमाम मुसालिक के उलमाए कराम साहबजादा उलामा मोनम हसनैन सदीकी, डॉक्टर उलामा अबू बकर सियालवी, मोहम्मद असलम रुबानी, मोहम्मद अकरम रुबानी, मौलाना डॉक्टर हकीम पीर, मोहम्मद रफीक अनवर चिश्ती, मौलाना मोहम्मद अरशाद अहमद, मौलाना मोहम्मद कासिम, मौलाना मोहम्मद हमाद गालिब, मौलाना मजीबुर रहमान लदियानवी, मौलाना साहबजादा शेखीन तौहीदी, हाफिज
حفیظ الرحمان اویسی، مولانا نعمان احمد عباس، مولانا عبدالغفار ناظم، مرکزی جمعیت اہل حدیث قاری اسلم حنیف و دیگر کے نمائندہ اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کیا۔ انہوں نے کہا کہ قادیانیوں کو بھی اللہ کریم نے عقل و فہم کی دولت ودیت کر رکھی ہے، انہیں اس پر غور و فکر کرنا چاہیے کہ آخر کیا وجہ ہے کہ انہیں اسلامی قانونی و آئینی طور پر کھلے عام کیا، بلکہ چھپ کر بھی کلمہ، نماز، اذان و قربانی کرنے کی اجازت نہ ہے، اور اگر وہ ایسا کرنے کی کوشش بھی کرتے ہیں تو انہیں قانون نافذ کرنے والے ادارے اپنی گرفت میں لے لیتے ہیں۔ خبروں کی تفصیلات کو آگے بڑھاتے ہیں اور آپ کو بتائیں گے۔ جلوس چہلم امام حسین امام بارگاہ آغا سید لال شاہ سے برآمد ہو کر اپنے مقررہ راستوں محلہ حسینیہ تکیہ سنگان جعفریہ اسٹریٹ پیر گلاب شاہ شاہ رسول پیر سے ہوتا ہوا محلہ گھڑی سیدہ امام بارگاہ ستگرہ میں اختتام پذیر ہوگا۔ جناب زینب سلام اللہ علیہ نے فرمایا کہ ہمارا ارمان ہے کہ ہم حسین علیہ السلام کو جی بھر کے رو نہیں سکے ہیں، تو آپ ہمیں ایک مکان دے جہاں ہم اس کی مجلس کر سکیں، اور اس کے بعد ہم مدینہ کی بجائے کربلا جانا چاہیں گے۔ جناب زینب سلام اللہ علیہ آج کے دن 40 کے دن مجلس کی، اور وہاں سے وہ قافلہ جو تھا کربلا معلی آیا اور انہوں نے آ کے سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کی، اور یہ اس کا چیلم منایا تھا۔ عام طور پہ چیلم جو ہے وہ 40 دن بعد ہوتا ہے، لیکن یہ وہ چیلم ہے جو کہ 1 سال بعد جب جناب زینب سلام اللہ علیہ نے اسیری کاٹ لی اور ان کو رہائی ملی تو وہ کربلا معلی تشریف لائیں اور انہوں نے سرکار حسین علیہ السلام کا چیلم وہاں منایا۔ تو آج کے سر یہ انتظامات کیا وجہ سے بتائیں؟ جی انتظامات جو ہیں یہاں پہ انتظامیہ نے کافی سیکورٹی کے انتظامات بھی کیے ہوئے ہیں، اور ہر طرح سے یہاں پہ جو کام ہے وہ بالکل ٹھیک ہو رہا ہے۔ نہیں آپ جی الحمدللہ۔ کاشف صاحب وہ بہت کوارڈینیشن کر رہے ہیں، اور بس اللہ آگے بھی خیر کرے۔ آدھا جلوس تو آ گیا ہے، آگے اللہ خیر کرے، انشاءاللہ اپنی منزل کی طرف رواں دواں ہیں جلوس۔ سر یہ بتائیں کہ پچھلے سالوں کی طرح اس سال آپ کیا منزل دیکھ رہے ہیں، کیسے آفس دیکھ رہے ہیں، اور اس مجلس کے حوالے سے بتائیں کیسے ماحول ہے اور کیسے دیکھ رہے ہیں؟ ماحول پرامن ہے، کوئی ایسا کوئی مطلب فرقہ وارانہ کوئی ہم اس بار نہیں دیکھ رہے۔ سیکیورٹی اداروں نے بہت اچھی طرح ہینڈل کیا ہے، میٹنگز کروائی ہیں بازار کی انتظامیہ کے ساتھ، جو امام بارگاہ کے متولیان ہیں ان کے ساتھ وہ کروایا، تو انشاءاللہ کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے اس دفعہ۔ کیا پیغام دینا چاہیں گے آج کے؟ بس یہ تو چیلم ہے امام حسین ہے، اور امام حسین کا پیغام امن کا ہے، پیار کا ہے، یہ رسول کے نواسے کا چیلم ہے۔ تو یہ شبیہ ذوالجناح ہے، یہ شبیہ ذوالجناح نے وفا کی تھی امام حسین کے ساتھ، تو اس کی نشانی کے طور پہ ہم امام حسین کی نشانی کے طور پہ یہ سمبل ہے نکالتے ہیں۔ تو میری تو سب مسلمانوں سے ہے گزارش ہے کہ آیا کریں، جلوس میں شرکت کریں۔ یہ صرف شیعہ کا جلوس نہیں ہے، یہ پورے مسلمانوں کا جلوس ہے، رسول کے نواسے کا جلوس ہے۔ امام حسین علیہ السلام کا چیلم آج منایا جا رہا ہے بہت عقیدت کے ساتھ، اور بس اس غم کے موقع پہ میں کیا کہہ سکتی ہوں، یہ تو کل مومنین مومنات کا غم ہے۔ دیکھیں حق کی گواہی آ گئی، ہر آنکھ اشکبار ہے آج امام حسین علیہ السلام کے غم میں۔ جو ہوا ان کے ساتھ وہ اچھا نہیں ہوا۔ آج کے یزیدیوں کے لیے یہ پیغام ہے کہ حسین کی جنگ یزید کے ساتھ نہیں تھی، آپ سمجھیں، یزید جیسا جس کا بھی عمل ہوگا حسین کی اس کے ساتھ جنگ ہے۔ اور یہ بھی بتائیں کیا پیغام دینا چاہیں گے آج کا یہ ہے کہ انہوں نے حق اور باطل کی جنگ تھی، حق جیت گیا باطل ہار گیا، تو آج سمجھے حق کی جیت ہے، تو اپنے حق کے لیے ہمیں لڑنا چاہیے، اپنے حق کے لیے آگے آنا چاہیے۔ زندگی چاہے اس دور کی تھی یا اس دور کی، اپنے حق کے لیے ڈٹے رہنا یہی حسینیت ہے۔